अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, अफगानिस्तान बाज नहीं आ रहा, कुछ ना कुछ ऐसा कर रहा है कि जिसकी वजह से पाकिस्तान को जवाब देना पड़ता है, और जब पाकिस्तान जवाब देता है तो फिर रोने पे आ जाते हैं। अब तोरखम बॉर्डर के ऊपर अफगानिस्तान ने एक जंग छेड़ दी है, जिस जंग को वो कभी भी नहीं जीत सकते, वो अच्छी तरह से जानते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो अपने डिस्प्यूट्स को मेज पे हल करने की बजाय बंदूक उठा लेते हैं। हालांकि वो ये बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि आगे से जब जवाब आएगा तो उनका हशर क्या होगा। ये पूरी स्टोरी आपको बताते हैं कि अफगानिस्तान ने शरारत क्या की और उसके बाद पाकिस्तान ने उनका क्या हाल किया है। डिटेल से स्टोरी जानिए। अब तोरखम जो है ना, बड़ी क्रॉसिंग है पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान। इसके अलावा भी बहुत सारे बॉर्डर्स हैं, लेकिन बड़ा बॉर्डर जो है तोरखम है। और ये आज का बॉर्डर नहीं है, हज़ारों साल से सेंट्रल एशिया से, अफगानिस्तान से, ईरान से जो भी काफिले आते थे तो इसी रास्ते से वो सब कॉन्टिनेंट के अंदर दाखिल होते थे। तो जब ये तोरखम काफिले पहुंचते थे तो इनके पास एक रास्ता ये होता था कि ये हिमालय के ऊपर करते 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 ये जो हमारी साथ इस्लामाबाद के साथ पहाड़ियाँ हैं और मार्गला, इसके ऊपर से होते हुए ये वहाँ कश्मीर पहुंचे और कश्मीर से फिर सब कॉन्टिनेंट के अंदर इंडिया के अंदर दाखिल होते। एक रास्ता ये होता था। ठीक है। दूसरा ये रास्ता होता था कि ये तोरखम से सीधे नीचे उतरते थे, आगे दरिया सिंध को पार करते थे, फिर उसके बाद अटक को क्रॉस करके ये रावलपिंडी को क्रॉस करके फिर यहाँ से फिर पूरा काफिला जो था, ये काफिले थे या वॉरियर से या सोल्जर से या फौजी होते थे, ये सीधा झेलम को क्रॉस करके लाहौर को क्रॉस करके दीपालपुर पहुंचते थे, उससे फिर इंडिया की तरफ चले जाते थे। ठीक है। और इसके अलावा एक दूसरा रास्ता ये होता था कि जब ये तोरखम को क्रॉस करते थे तो यहाँ से ऊपर से पहाड़ों की तरफ से, यानी कि आप समझे बलूचिस्तान से होते हुए ये कोयटा और कोयटा से मुल्तान होते हुए फिर दीपालपुर आते थे और दीपालपुर से फिर ये दिल्ली जाते थे। ठीक है। तो तीन रास्ते थे यहाँ से। तो सबसे बड़ा जो रास्ता है वो तोरखम ही है, यानी तीनों रास्तों पर अगर आपने आना तो तोरखम आपने क्रॉस करना है। तो ये एक पुराना रूट है जिसे ज़ाहिर है किसी दौर में भी बंद नहीं किया जा सका, और इसे अगर बंद किया भी गया तो सिखों के दौर में हुआ था। यहाँ पे एक पूरा कैसल बनाया उन्होंने, पूरा फोर्ट बनाया जो आज भी वहाँ पे कायम है, और उसने फिर सेंट्रल एशियंस को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो भी कामयाब नहीं हुए। अब पाकिस्तान के बाद ज़ाहिर है जब क़याम पाकिस्तान हुआ तो उसके बाद यही रास्ता है जहाँ से बसेस भी जाती थी, ट्रक भी जाते हैं आज भी, और ये सबसे बड़ा ट्रेड रूट भी अफगानिस्तान की तरफ से यही है। अब जब अफगानिस्तान में तालिबान आए तो उसके बाद पाकिस्तान के अंदर बड़ी खुशी की लहर दौड़ी, क्योंकि तालिबान को ये समझा जाता है कि पाकिस्तान के अपने लोग हैं। तो वहाँ पे एक फ्रेंडली गवर्नमेंट आ गई, और फ्रेंडली गवर्नमेंट भी तकरीबन 20 साल के बाद आई थी, क्योंकि उसके बाद जब अमेरिकन ने 9/11 के बाद यहाँ पे अटैक किया था तो उसके बाद जो गवर्नमेंट्स बनती रही वहाँ पे वो सारी इंडियन बेस थी, तो इंडिया की तरफ टिल्ट ज़्यादा था। और पाकिस्तान उस दौर में ये महसूस करता था कि दोनों साइडों से हम फंसे हुए हैं, एक साइड से इंडिया प्रेशर डालता है, दूसरी तरफ से अफगानिस्तान प्रेशर डालता है। और उस वक्त अफगानिस्तान के अंदर 28 ऐसे सेंटर्स थे जो इंडिया चला रहा था, जिसके अंदर कौंसल खाने थे, कुछ कंपनी थी, कुछ और उनके प्रोजेक्ट्स थे जहाँ पे उनके अपने जासूस होते थे और पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो गए। जैसे कि ये कुलभूषण यादव था, वो पाकिस्तान के अंदर करता था, और आज उसको तकरीबन 9 साल भी हो गए उसकी गिरफ्तारी को भी। तो कुलभूषण यादव जैसे लोग जो थे वो ईरान के अंदर बैठे हुए थे, साथ अफगानिस्तान के अंदर बैठे हुए थे, यहाँ से पाकिस्तान के अंदर वो बहुत सारी गड़बड़ करते थे जिसमें पाकिस्तान को नुकसान होता था। एनडीएसपी में यही ऑपरेट करते थे, यही ऑपरेट करते थे। अब उसके बाद जब तालिबान आए तो पाकिस्तान का ख्याल ये था कि हमारी गवर्नमेंट होगी तो मामला कंट्रोल हो जाएंगे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान और तालिबान गवर्नमेंट के जो मसाइल बढ़ते चले गए, और इतने ज़्यादा बढ़े कि बाकायदा पाकिस्तान को सर्जिकल स्ट्राइक्स करनी पड़ गई। उसकी वजह ये थी कि वहाँ जो टीटीपी है, पाकिस्तान का ख्याल ये था कि ये उसको ख़त्म कर देंगे या फिर उन लोगों को पाकिस्तान के हवाले कर देंगे। लेकिन तालिबान ने कोई पाकिस्तान की इतनी दरख्वास्तों के बावजूद, इतना नेगोशिएशन के बावजूद उन्होंने टीटीपी के मामले में पाकिस्तान की दरख्वास्त नहीं मानी। अल्टीमेटली हालात इतने ज़्यादा ख़राब हो गए कि पाकिस्तान को फिर वहाँ पर सर्जिकल स्ट्राइक करनी पड़ गई, जिसके बाद मज़ीद हालात ख़राब हो गए। अब जो तोरखम है उसके ऊपर इशू ये है कि दोनों साइड पे नो मैंस लैंड है, एक ऐसी जगह है जो ना उनके कब्जे में है ना पाकिस्तान के कब्जे में। और जब हमारे काफिले यहाँ से गुजरते हैं तो उसके बाद फिर नो मैंस लैंड से गुजरते हैं, फिर उसके बाद अफगानिस्तान के अंदर दाखिल होते हैं, फिर इसी तरह जब अफगानिस्तान से आते हैं तो नो मैन लैंड से उसे गुजर के फिर पाकिस्तान के अंदर दाखिल होते हैं। तो दरमियान में एक पट्टी है, आप जगह है, आप ये समझोगे उसके ऊपर किसी का कब्जा नहीं है, एक बफर जोन है। बफर जोन है। अब वहाँ तालिबान गवर्नमेंट ने एक चौकी बनाने की कोशिश की, जो ज़ाहिर है जो अलाउड नहीं है, ना पाकिस्तान ने चौकी बनाई है वहाँ पे, ना दूसरी साइड पर अफगान गवर्नमेंट चौकी बना सकती है। तब जो उन्होंने चौकी बनानी शुरू की तो पाकिस्तान ने उसके ऊपर रेजिस्ट किया। जब रेजिस्ट किया तो वो बाज नहीं आए और उसके बाद ये तजारत का सिलसिला रुक गया। तो 5000 गाड़ियाँ इस साइड से भी उस साइड पे भी वहाँ पे ट्रक्स हैं वो आकर रुक गए, और उसके बाद तजारत बंद होगी और वो सारी क्रॉसिंग जो है ना वो बंद हो गई। 21 फरवरी से बंद है, ना इधर से कोई बंदा जा सकता है ना उधर से यहाँ पे आ सकता है, क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो गया। तो एतवार की रात फिर अफगानिस्तान की तरफ से बाकायदा फायरिंग हुई पाकिस्तान की चौकियों पर और पाकिस्तान के ऊपर। वहाँ से एक मार्टर गोला भी फायर किया गया और वो ज़ाहिर पाकिस्तानी इलाके में गिरा, एक गाँव में गिरा। तो पाकिस्तानी सोल्जर्स ने उसका जवाब दिया, और उसके बाद जो उनके जंगजू कहते हैं यानी उनके आर्मी का बंदा था वो भी उसमें मारा गया, और उसके बाद कुछ 2-1 लोग जख्मी भी हुए। अब पाकिस्तान की तरफ से भी कहा जाता है कि लोग जख्मी हुए हैं और शायद कोई कैजुअलिटी भी हुई, लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं हुए। एक कैजुअलिटी है लेकिन वो हार्ट अटैक से वो आम आदमी था जो भगदड़ की वजह से वो फंस गया। तो अब उसके बाद जो है ना हालात बहुत टेंस हैं। अब उस साइड पे भी उनकी फ़ौज मौजूद है और इस साइड से भी पाकिस्तानी फ़ौज जो वहाँ पे मौजूद है। तो 5000 ट्रक भी वहाँ पे फंसे हुए हैं, जो क्रॉसिंग है वो भी रुकी हुई है, ना लोग इधर से उधर जा रहे हैं ना उधर से लोग इधर आ रहे हैं। बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी हैं जो वहाँ पे फंसे हुए, जो पाकिस्तान में आना चाहते हैं, उनको अफगान गवर्नमेंट ने रोका हुआ है। इस साइड से जो अफगान वहाँ पे जाना चाहते हैं उनको पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ ने रोका हुआ है।
تو حالات بڑے ٹینس ہیں، اور آج کے دن کہا جاتا ہے کہ کہیں خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ رمضان کے مہینے بھی وہاں پہ جنگ شروع ہو جائے، تو جنگ کے خطرات ابھی بہت زیادہ وہاں پہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ بہتر کرے. میرا خیال ہے اس کا کوئی درمیان کا راستہ نکالنا چاہیے. اگر یہ راستہ نہیں نکلتا تو یہ صورتحال زیادہ خراب ہو جائے گی. ٹھیک ہے چلیں اب ناظرین چلتے ہیں اپنی نیکسٹ سٹوری کی طرف. اگلی سٹوری جی ہماری ہے جنرل عاصم منیر صاحب کے حوالے سے. ایک بہت ہی ہولناک قسم کا پروپیگنڈا ہو رہا ہے، اور پی ٹی آئی کا خاصا رہا ہے کہ انہوں نے ہمیشہ ایک چیز پہ شور مچایا ہے کہ ہماری خواتین کے ساتھ جی بڑا غلط سلوک ہوا ہے، جی مطلب پاکستانی اسٹیٹ ان سے بڑا غلط سلوک کر رہی ہے. ان کا موقف یہ ہے یا وہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ ہماری خواتین باہر آئیں، توڑ پھوڑ کریں، جو مرضی کریں، 9 مئی کر لیں، لیکن انہیں پکڑا نہ جائے. لیکن اس کے باوجود وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری خواتین کے ساتھ غلط نہ کرنا کبھی بھی، اگر کرو گے یا اگر آپ نے کسی کو گرفتار کیا تو ہم شور مچا دیں گے، جو وہ مچاتے بھی رہتے ہیں. لیکن دوسری طرف انہیں کسی اور کی بیٹیاں نظر نہیں آتی ہیں. مریم نواز کے اوپر شدید قسم کی تنقید کر رہے ہیں، اور اتنی غلط مطلب اتنی بیہودہ زبان استعمال کر رہے ہیں کہ شاید میں تو وہ کہنا بھی مناسب نہیں سمجھتا. یہ پوری سٹوری کہ جنرل عاصم منیر صاحب کی یہ پہ جو تنقید ہو رہی ہے اور جو مریم نواز صاحبہ پہ تنقید ہو رہی ہے، یہ پورا ایلیبریٹ کریں گے آپ کو جاوید چودھری صاحب. اب آپ نے جو کہا نا جی، میں تو یہ بتانا بھی نہیں چاہ رہا، اور ساتھ ہی جاوید چودھری صاحب بتائیں گے آپ کو. اچھا، ایک تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا یہ کلچر ہے، یہ یاد رکھو کہ خواتین کی رسپیکٹ نہیں کرتے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کیونکہ ایک سٹار رہے ہیں اور کرکٹر رہے ہیں، اور کرکٹر جو ہوتے ہیں نا وہ خواتین کو اتنا زیادہ تقریم نہیں دیتے جتنی دینی چاہیے. تو وہ عمران خان صاحب ظاہر ہے پوری زندگی پلے بوائے رہے ہیں، اور انہوں نے تسلیم کیا کہ میں پلے بوائے رہا ہوں. اور کوئی بھی ایسا شخص جو خواتین کی عزت کرتا ہے وہ کبھی پلے بوائے نہیں ہو سکتا، یہ قدرتی بات ہے. اب اس کے بعد خان صاحب کے جو افیئرز آپ دیکھ لیں، پھر خواتین کے بارے میں جو ان کی رائے ہے وہ دیکھ لیں. اور یہ آج نہیں بلکہ سیاست میں آنے سے پہلے بھی خواتین کے بارے میں جو کچھ کہا کرتے تھے وہ سب چیزیں جو ہے نا ریکارڈ کا حصہ ہیں. اس کے بعد جب یہ سیاست میں آئے تو پھر انہوں نے خواتین کے بارے میں جو کہنا شروع کیا. جب یہ پرائم منسٹر تھے تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ اس قسم کے کپڑے پہنے گی تو آپ کے اوپر اسالٹ تو ہوگا. اس ٹائپ کی بات بھی عمران خان صاحب نے کی تھی. پھر اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کے بارے میں جو کچھ انہوں نے کہا کہ آپ اس جذبے کے ساتھ میرا نام نہ لیا کرو، آپ کا خامد یا تمہارا خامد ناراض ہو جائے گا. یہ دیکھ لیں. بے نظیر بھٹو کے بارے میں جو یہ پہلے کہا کرتے تھے وہ ساری چیزیں. تو یہ ان کا کلچر ہے کہ یہ خواتین کو وہ عزت نہیں دیتے. اب اس کے ساتھ ساتھ جو خواتین ان کی اپنی خواتین تھی جو پارٹی کے اندر تھی، ان کے بارے میں کیا کیا نہیں ہوا. مثلا شیریں مزاری جو جب اس کے اوپر باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے ٹرولرز نے ٹرولنگ کی ہوئی ہے. اس کے ساتھ عائشہ گلے جو ان کی پارٹی کا حصہ ان کی ایم این اے رہی ہے، اور ایک تھوڑا سا ڈفرینس پیدا ہوا اور اس نے عمران خان صاحب کے خلاف ایک پریس کانفرنس کی. اس کے بعد جو کچھ انہوں نے اس کے بارے میں کہا اور جو کیا وہ آپ کے سامنے. پھر عمران خان صاحب کی بیگم تھی ریحام خان صاحبہ، اور جب ان کی طلاق ہوئی تو اس کے بعد ریحام خان کے ساتھ اب تک یہ کیا سلوک کرتے ہیں، جبکہ وہ عمران خان صاحب کی منکوہہ رہی، جبکہ ان کی بیگم رہی ہیں. پھر سو فار سو ایک وقت یہ بھی تھا کہ یہ جو مائمہ خان کے بارے میں بھی ان لوگوں نے بہت بکواس کیا تھا. اگر آپ ڈیٹیل میں کبھی نکالیں گے نا تو آپ کو پتہ چلے گا، حیران ہی ہو جائیں گے آپ کہ یہ ان کے بارے میں کیا کہتے رہے. تو آج اگر خدا نخواستہ جو بشرا بی بی ہیں ان کے وہ ڈفرینس ہو جاتا ہے عمران خان صاحب کے ساتھ، تو اس کے بعد دیکھیے گا کہ بشرا بی بی کے ساتھ کیا کرتے ہیں. تو یہ ان کا کلچر ہے، یہ خواتین کو اسی طرح گھسیٹتے ہیں، اسی طرح ذلیل کرتے ہیں، اور پھر اس کے بارے میں ایسی واہیات زبان استعمال کرتے ہیں کہ کوئی بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. اب مریم نواز اور جنرل عاصم منیر سے ریلیٹڈ جو اتنا گند انہوں نے مچایا ہوا ہے، میرا نہیں خیال کہ پاکستانی سوسائٹی اس چیز کی اجازت دے سکتی ہے. تو یہ میرا خیال اس معاملے میں انتہائی بد اخلاق ہے، اور ان سے اخلاقیات کی توقع کرنی پڑی جاتی ہے. اور کیونکہ اب دونوں جو شخصیات ان کو پسند نہیں ہیں. مریم نواز اس لیے پسند نہیں ہے کہ پنجاب کے اندر چیف منسٹر ہے اور وہ کچھ نہ کچھ کرتی ہوئی نظر آ رہے ہیں. ان کے بہت سارے ایسے چیزیں ہیں، قدم ہیں جن کے خلاف ہم بات بھی کرتے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود واقعی پنجاب کے اندر آپ کو تبدیلی نظر آ رہی ہے. کے پی کے سے تو بہت بہتر باقی صوبوں سے بھی کہ ایک چیف منسٹر ہے وہ کچھ نہ کچھ کر تو رہی ہے نا. بالکل. اور جو بھی ہے جیسے بھی ہے، انہوں نے دیکھے کہ ہارس اینڈ کیٹل شو بھی بنایا، انہوں نے سٹارٹ کیا، انہوں نے جو 20-25 سال سے رکا ہوا تھا. اسی طرح جنرل عاصم منیر جو ہے نا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ان کو راضی ہونا چاہیے، عمران خان صاحب کو ماننا چاہیے، عمران خان صاحب کو چھوڑنا چاہیے. آج آرمی چیف جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھ جائیں، یہ اسی آرمی چیف کو سلوٹ بھی کریں گے اور اس کو قوم کا باپ بھی کہیں گے. آپ دیکھیے گا کتنی تعریفیں کریں گے کہ آپ حیران رہ جائیں. جناب باجوہ نہیں، وہ اس کو قوم کا باپ کہتے ہوتے تھے، پھر اس کے بعد اس باپ کے ساتھ کیا کیا انہوں نے، ستیلا باپ بناتی ہے. وہ ستیلا باپ اس کی بھی کچھ عزت ہوتی ہے، انہوں نے تو بڑا ان کو بالکل بے عزت کر کے رکھتے ہیں.